अस्सलाम वालेकुम, मैं आपका होस्ट तैयब अली आपकी खिदमत में एक और वीडियो के साथ हाज़िर हूँ। जी, काफ़ी सारे भाई पूछ रहे थे, कमेंट्स कर रहे थे कि बाकी कुश्तियों का क्या हुआ। एक कुश्ती हुई है, बाकी कुश्तियों का रिज़ल्ट नहीं मिला उनको। दंगल के हवाले से बात कर रहे थे कि दंगल का क्या बना। तो इस तरह के काफ़ी सारे क्वेश्चन आ रहे हैं, तो उन सब का इंशाल्लाह हम कोशिश करेंगे इसमें जवाब देंगे। कल हम गए थे दंगल पर, जैसे ही हम वहाँ पर पहुँचे हैं तो उधर गेट्स वगैरह क्लोज़ किए गए थे पुलिस की तरफ से, और जो लोग अंदर थे वो अंदर ही रह गए, और जो बाहर थे उनको टिकट्स नहीं मिल रही। इन्वेस्टिगेट करने पर पता चला कि एसएचओ साहब के साइन नहीं हुए थे मंजूरी पर, जिसकी वजह से दंगल जो है ना वो रोका गया था, और उनको ये तलकीन की गई थी कि आप ये साइन करवाएं और फिर दंगल को शुरू करें। 2 से 3 घंटे दंगल को इसी तरह रोका गया, और जो वहाँ पर आवाम ठहरी थी उन्होंने, जो रास्ते में आ रहे थे उनके दोस्त भाई या फिर उनके इलाके के जो लोग थे, उनको वहाँ से ही रोक दिया कि दंगल कैंसिल हो गया है और वो दंगल की तरफ ना आए, क्योंकि यहाँ पर पुलिस ने सारी चीज़ें क्लोज़ कर दी हैं। तो इस तरह जो रास्ते में आ रहे थे लोग वो वहीं से ही वापस चले गए, और जो वहीं पर लोग ठहरे थे वो भी आहिस्ता आहिस्ता वहाँ से निकलना शुरू हो गए, और वो भी दंगल छोड़कर चले गए। इस तरह दंगल बाद नज़मी का शिकार हो गया, और काफ़ी सारी आवाम बाज़ान होकर चली गई, क्योंकि एक रिकॉर्ड रहा है कि जब भी पुलिस ने इस तरह के दंगल रोके हैं तो दंगल बिल्कुल ही ख़त्म हो गया और दंगल फिर दोबारा नहीं हो पाया। तो इस तरह आवाम को यकीन था कि अगर पुलिस आ गई है और ये चीज़ें क्लोज़ हो गई हैं तो दंगल यकीनन नहीं होगा। इस वजह से काफ़ी सारी आवाम वापस चली गई, और जो रास्ते में आ रहे थे उनको भी उन्होंने कॉल करके बता दिया कि आप लोग वापस चले जाएं कि दंगल नहीं हो रहा। तो वहाँ पर काफ़ी देर खड़ा रहने के बाद 2-3 घंटे बाद हमें पता चला कि दंगल दोबारा ओपन हो गया है। गेट्स वगैरह ग्राउंड के खोल दिए, तो हम भी उसमें इंटर हुए, हम भी गए। इस तरह दंगल में आवाम बहुत कम आई हुई थी, तो ठेकेदार ने वो सूरत हाल देखते हुए उन्होंने एक कुश्ती अनाउंस की कि एक कुश्ती ही होगी, बाकी हम नहीं करा सकते क्योंकि दंगल हमारा नहीं लगा। इस तरह इनाम पहलवान भट्ट रुस्तम पाकिस्तान वो माइक पर आए, उन्होंने बताया, उन्होंने एक्सप्लेन किया सारी सिचुएशन को, और उन्होंने भी कहा कि मैं भी पूरी कोशिश करूंगा कि जितना हो सके इनके साथ कंप्रोमाइज़ करूं, और कोशिश करेंगे ये कुश्ती कंप्लीट हो, क्योंकि 6 साल से ये कुश्ती चलती आ रही है, और अगर आज भी ये कुश्ती ना हुई तो रियासत भावलपुर में दंगलों पर ये दाग लग जाएगा। तो इस सूरत हाल को देखते हुए उन्होंने अमजद पहलवान झेडू को रिक्वेस्ट की, वो भी मान गए। तो इस तरह दोनों पहलवानों ने डिसाइड किया कि पैसे जितने भी मिलेंगे ठेकेदारों के साथ ताउन करेंगे, तो उस हिसाब से उन्होंने वो कुश्ती लड़ने का फ़ैसला किया। बाकी कुश्तियाँ उन्होंने इसीलिए नहीं कराई कि दंगल में उनको नुकसान हुआ है, और ये भी बात उन्होंने बारहा कही है कि किसी बंदे ने उनकी टिकट्स को ब्लैक पे बेचा है, और जो पैसा है वो ठेकेदारों तक नहीं पहुंचा जितनी भी आवाम आई हुई थी, और यही अफवाहें वहाँ पर चलती रही हैं। इस चीज़ से यकीनन आवाम को बहुत ज़्यादा दुख हुआ है, जो आवाम टिकट लेकर अंदर आई है, और बाद में भी बाहर जो बैठे थे उनको रिक्वेस्ट की गई है कि आप अंदर आएँ, कुश्तियाँ हो रही हैं, और फिर एक कुश्ती उनको दिखा के वापस भेज दिया गया। ये दरअसल ज़्यादती है। जो भी लोग आए हुए थे उन्होंने पूरे पैसे भरे हैं, उनको उनका हक़ बनता था कि वो सारी कुश्तियाँ देकर जाएँ। उनकी एक गलती ये भी है कि उन्होंने ऐसे पहलवानों को स्टार में लगाया हुआ था जो आर्मी के कैंप काट रहे हैं, जो आर्मी में अभी मुकाबले खेल रहे हैं, और उनका कोई श्योरिटी भी नहीं थी कि वो आएंगे या नहीं आएंगे। जैसे गुल्लू भट्ट हो गए, शुभान पहलवान सियाल हो गए, अहमद पहलवान खरवाला हो गए, ये सारे पहलवान आर्मी के कैंप्स में थे। इसी तरह काफ़ी सारे पहलवान आर्मी के कैंप्स में थे, और उनकी कुश्तियाँ स्टार पर लगाई गई थी। और अगर ये दंगल कामयाब हो भी जाता तो हमें वो पहलवान नज़र नहीं आए, और पहलवान भी कह रहे थे कि वो पहलवान नहीं आएंगे क्योंकि वो आर्मी में उनके मुकाबले चल रहे हैं, और इनको चाहिए था कि वो जोड़े लगाते जिनके पास टाइम होता और जो आवाम को दिखानी होती उन्होंने। तो ये भी उनका एक ड्रॉबैक था। दूसरा, जो लोग वहाँ पर कह रहे थे कि टिकट्स उन्होंने 700 रुपये रखी हुई थी, टिकट्स बहुत ज़्यादा थी। इनाम पहलवान भट्ट और अमजद पहलवान झेडू को हम अप्रिशिएट करते हैं कि उन पहलवानों ने ठेकेदारों के साथ कंप्रोमाइज़ किया। आवाम का आया देखकर उन्होंने वो कुश्ती लड़ने का फ़ैसला किया, और आवाम को राज़ी करने की कोशिश की कि आवाम अगर आई हुई है तो उनको कुश्ती दिखानी चाहिए, और अपने पर्सनल इंटरेस्ट को एक साइड पर रख कर, पैसों को एक साइड पर रख कर उन्होंने फ़न पहलवानी को तरजीह दी, और उन्होंने ये चीज़ चूज़ की कि हमें ये कुश्ती लड़नी चाहिए ताकि फ़न पहलवानी मज़ीद अरूज पर जाए, और ये यहाँ पर खेल रुकना नहीं चाहिए। तो हमें उनकी ये एफ़र्ट, उनकी ये काविश बड़ी पसंद आई। कुश्ती आपने देखी होगी अमजद पहलवान झेडू और इनाम पहलवान भट्ट साहब की। जैसा कि आप लोगों को मैंने पहले ही रिव्यू दे दिया था कि इनाम पहलवान भट्ट जो भी दाव परफॉर्म करते हैं उसमें अपनी 100% एफ़र्ट लगाते हैं, और उसको यकीनी बनाते हैं कि वो 100% सक्सेसफुल हो। तो वही हुआ जो वो सोच कर आए थे। उनका बॉडी लैंग्वेज, कॉन्फिडेंस लेवल हमें ऐसे ही नज़र आ रहा था कि वो कुश्ती का रिज़ल्ट पहले ही देख कर आए हैं कि कुश्ती में क्या होगा। और अमजद पहलवान झेडू ने भी बड़ी अच्छी एफ़र्ट की है उनके साथ लड़ने में।
لیکن انعام پہلوان بٹ نے اپنی کلاس الگ ہی شو کرائی ہے اور انہوں نے وہ بتایا ہے کہ وہ کیوں رستم پاکستان ہے، شیر پاکستان ہے۔ بہرحال کشتی کا ہمیں مزہ آیا، لوگوں نے بھی انجوائے کیا۔ ہم اس چیز کے لیے ٹھیکیداروں کو بھی اپریشیٹ کرتے ہیں، عوام کی پیسوں کی اور ان کے وقت کی ویلیو کی ہے اور وہ کشتی کروا کے انہوں نے دکھا دی ہے۔ لیکن باقی جو کشتیاں ہوئی ہیں، باقی جو ریسلر آئے ہوئے تھے، مٹر پہلوان موچی، عارف پہلوان جویا، شہزاد پہلوان پچار، علی پہلوان لاڑ، آسو پہلوان، حیدر پہلوان، یہ پہلوان بھی آئے ہوئے تھے، تو ان کی کشتیاں بھی بنتی تھی، ان کو بھی لڑوانا چاہیے تھا، ان کے ساتھ بھی یہ کمپرومائز ہو سکتا تھا اور عوام وہ بھی دیکھنا ڈیزرو کرتی تھی، انہوں نے ٹکٹس بھری ہوئی تھی۔ کشتی جیسے ہی فنش ہوئی، ہم امجد پہلوان جھیڈو کو بھی یہاں پر اپریشیٹ کریں گے کہ جس طرح جیسے ہی کشتی فنش ہوئی ہے، انعام پہلوان بٹ کی جیت کو انہوں نے تسلیم کیا ہے اور عوام جو وہاں پر تھوڑا سا رولا ڈال رہی تھی تو انہوں نے خود ہی اعلان کر کے بتایا ہے، انعام پہلوان بٹ صاحب کا ہاتھ کھڑا کر کے انہوں نے خود ہی بتا دیا کہ وہ ونر ہیں اور یہ کشتی وہ لوز کر چکے ہیں، اور اس طرح انہوں نے ایک بڑا ہی اچھا اقدام کیا۔ ہم اس چیز کے لیے ان کو بھی اپریشیٹ کرتے ہیں کہ انہوں نے ایک ریت توڑی ہے جو برسوں سے چلتی آ رہی تھی اور انہوں نے خود ہی اچھے اخلاق کا مظاہرہ کرتے ہوئے اپنی ہار کو تسلیم کیا اور سپورٹس مین شپ کا مظاہرہ کرتے ہوئے انہوں نے انعام پہلوان بٹ کا ہاتھ کھڑا کیا اور مائک پر بھی آ کر انہوں نے یہ اناؤنس کیا کہ میں کشتی یہ ہار چکا ہوں اور انعام پہلوان بٹ یہ کشتی جیت چکے ہیں۔ ماشاءاللہ انہوں نے یہ بہت ہی اچھی سپورٹس مین شپ دکھائی ہے اس جگہ پر۔ باقی جو لوگ گئے ہوئے تھے، جو شائقین حضرات گئے ہوئے تھے، ہم لوگ بھی گئے ہوئے تھے، تو ہم بہت زیادہ ڈس اپوائنٹ ہوئے میلے کے دنگل کے انتظامات دیکھ کر، اور جو بھی ریسلر وہاں پر تیاری کر کے آئے ہوئے تھے، مٹر پہلوان موچی ہو گئے، عارف پہلوان جویا ہو گئے، آسو پہلوان ہو گئے، شہزاد پہلوان پچار ہو گئے اور علی پہلوان لاڑ ہو گئے، یہ سارے پہلوان تیاری کر کے آئے تھے، محنت مشقت کر کے آئے تھے، خوراکیں کھا کے آئے تھے، مہنگا دور ہے اور انہوں نے خود کو ٹارچر کیا ان کشتیوں کے لیے تاکہ وہ یہاں پر آ کر پرفارم کریں لوگوں کے آگے، تو وہ بھی ڈیزرو کرتے تھے کہ ان کے پیسے لگے ہوئے تھے خوراکوں پر، محنت ان کی لگی ہوئی تھی، مشقت لگی ہوئی تھی اور خود کو وہ ٹارچر کر کے تکلیف میں رکھ کر وہ خود کو تیار کر کے یہاں پر پہنچے ہیں، اور یہ بڑی ڈس اپوائنٹنگ سچویشن ہے پہلوانوں کے لیے بھی، وہ بھی یقیناً اداس ہو کے گئے ہیں، ان کا حق بنتا تھا کہ ان کی بھی کشتی کرواتے، وہ بھی کمپرومائز شاید کر جاتے تو یہ ہو سکتا تھا، اور ہم تو یہی سن رہے تھے کہ اگر ٹکٹ ایک بھی نہ چلی تو کشتیاں پوری ہوں گی، تو اسی ٹرسٹ پر ہی لوگ آتے ہیں، اگر یہ کشتیاں کل وہ کروا دیتے تو ان کی بہت زیادہ ویلیو ہو جاتی اور نیکسٹ دنگل عوام بھی ضرور آتی، اس وجہ سے کہ ان کا ایک ریکارڈ بن جاتا۔ اوورال دنگل اچھا نہیں رہا، ایک کشتی کے علاوہ باقی کوئی کشتی نہیں ہوئی، 2-4 وہ چھوٹی کشتیاں بھی کروا سکتے تھے، انہوں نے اگنور کیا اس چیز کو، تو ہم بڑے ڈس اپوائنٹ ہوئے اس دنگل سے۔ اس طرح کے اقدامات اگر نیکسٹ آنے والے دنگلوں میں کیے جائیں گے تو یقیناً فن پہلوانی کو نقصان ہوگا، اس سے پروموٹ نہیں ہوگی، مزید زوال آئے گا، اور ٹھیکیداروں کو چاہیے جو بھی نیکسٹ ٹھیکیدار دنگل کروائیں ان غلطیوں سے سیکھیں، جو یہ ٹکٹ بلیک کی ٹکٹ کی بات کر رہے ہیں یا پھر منظوری کی بات کر رہے ہیں یا پھر جو اسٹار میں جوڑیں لگائی ہوئی ہیں وہ بھی عوام کی ڈیمانڈ کے مطابق کرانی چاہیے۔ تو عوام کو ریڈ کرنا بھی ایک بہت بڑی آرٹس ہے، کلا ہے، اور پرانے ٹھیکیدار یہ چیزیں بڑی اچھی طرح سمجھتے تھے، وہ کشتی کرواتے تھے جو ڈیمانڈ میں ہوتی تھی، اور پہلی 3 کشتیاں جو اسٹار پر لگی ہوتی ہیں وہیں سے ہی دنگل کا ڈیسائیڈ ہو جاتا ہے کہ دنگل ہٹ جائے گا یا فلوپ جائے گا، تو پہلی 3 کشتیاں ایسی سیٹ کرنی چاہیے جو عوام کو کھینچیں، اور ٹکٹ بھی جو کامن لوگ ہیں ان کے لیے بھی ٹکٹ ایسی رکھی جائے، جو عام لوگ ہیں، جو غریب دہاڑی دار لوگ ہیں وہ افورڈ کر سکیں، ایسی ٹکٹ رکھنی چاہیے، اور اس سے عوام بھی ڈبل آئے گی، ٹھیکیداروں کو یقیناً فائدہ بھی ہوگا، زیادہ قیمت رکھنے سے عوام کم آئے گی، اور جو غریب شائقین حضرات ہیں وہ اس طرح کے دنگلوں سے پھر رہ جاتے ہیں۔ تو ہم ٹھیکیداروں سے یہی درخواست کریں گے آنے والے دنگلوں میں اس دنگل سے کچھ نہ کچھ سیکھیں اور نیکسٹ دنگلوں میں اس چیز کو امپروو کریں۔ تو ناظرین، آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی کومنٹس میں ضرور بتائیں۔ اللہ حافظ۔